अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल यह है के साथ मैं हूं मारिया मेमन। PS 114 का इंतहाई अहम बाई इलेक्शन, उसकी पोलिंग हो चुकी है मुकम्मल, वोटों की काउंट भी तकरीबन हो चुकी है मुकम्मल। 63 पोलिंग स्टेशन के नताइज सामने आ गए हैं। उसके मुताबिक सईद गनी साहब इस वक्त लीड में है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। ये बाई इलेक्शन अहम क्यों है? क्योंकि ये अगले इलेक्शन में होने वाले वोटिंग ट्रेंड की निशानदही करेगा। MQM के लिए खास तौर पे बड़ा अहम इलेक्शन इसलिए है क्योंकि वो अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं MQM लंदन और MQM पाकिस्तान की तकसीम के बाद। हमारे नुमाइंदे राफे हुसैन तमाम रोज पोलिंग के अमल को भी कवर करते रहे और इस वक्त नताइज भी वो देख रहे हैं जैसे अनवेल हो रहे हैं। उनसे पूछते हैं कि आखिर आज की पूरे वोटिंग में क्या ट्रेंड सामने आए हैं। जी राफे, आप मेरी गुफ्तगू सुन रहे हैं। सबसे बड़ी जो बात है, मैं भी कैंपेन देखने गई थी 2 रोज पहले, कि कैंपेन बड़े पुरअमन अंदाज में हुई है। हमने वहाँ पे कोई असले की डिस्प्ले नहीं देखी। जो तमाम जमातें थी वो आपस में उनके कैंप्स आमने सामने थे और कोई भी बदमज़गी नहीं देखी। बड़ा हेल्दी वहाँ पर हमने एक जो इलेक्शन कैंपेन देखी है। आज क्या रहा सारा दिन मामला? देखिए मारिया, आपने सही कहा कि ये हल्का जो PS 114 है, इसमें जीतने वाले जो भी पार्टी है वो उसके 2018 में जो इंतखाबात होंगे उस पर बड़ा असर पड़ेगा। और दूसरी बात ये कि ये कैंपेन 38 दिन तक जारी रही। 30 से ज़ायद कॉर्नर मीटिंग्स मुख्तलिफ सियासी जमातों ने यहाँ पर की और सबके ही कैंप्स एक दूसरे के कैंपों के सामने थे, लेकिन कोई भी नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। इसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि रेंजर्स और पुलिस ने अपना भरपूर किरदार अदा किया। आज भी पोलिंग के दौरान रेंजर्स के जवान पोलिंग बूथ के अंदर और बाहर मौजूद थे। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात थे और पुरअमन माहौल में ये पोलिंग हुई है और रेंजर्स ने इसमें सबसे अहम किरदार अदा किया है। DG रेंजर्स खुद इस हल्के में आए, उन्होंने मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा किया, इंतजामात का जायजा लिया। इक्का दुक्का वाक़यात हुए जिस पर 2 लोगों को हिरासत में भी लिया गया, जिसमें एक के पास जो है वो असला भी बरामद हुआ। दूसरी जानिब अगर बात की जाए टर्न ओवर की, तो टर्न आउट इंतहाई कम रहा है। वोटर्स घरों से बाहर नहीं निकले हैं। अगर माजी में बात की जाए 2008 में यहाँ से MQM के रऊफ सिद्दीकी जीते थे और उन्होंने 22,000 से ज़ायद वोट लिए थे और 2013 में इरफानुल्लाह मरवत जो कि आज़ाद उम्मीदवार थे, उन्होंने 37,000 वोट लिए थे। ठीक है राफे, लेकिन चले बाई इलेक्शन में इतना तो मार्जिन हम दे देते हैं ना कि वो उतने वोटर टर्नआउट नहीं होता। जो सवाल मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि इस इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को क्या इससे सीखने को मिला है और MQM जो अपनी बका की जंग लड़ रही है, MQM पाकिस्तान, इस इलेक्शन के नतीजे में हम उनके बारे में क्या पॉलिटिकल रीडिंग कर सकते हैं? देखिए, MQM की तो बका की जंग है क्योंकि एक तरफ MQM लंदन ने इस इलेक्शन का मुकम्मल तौर पे बाइकॉट का ऐलान किया था और लोगों से ये कहा था कि वो अपना वोट कास्ट नहीं करें। लेकिन यहाँ MQM के जो वोटर्स हैं उनको मोटिवेट करने में MQM के जो लीडर फारूक सत्तार हैं, उन्होंने बड़ी कोशिशें की। यहाँ पे बड़ी बड़ी जलसे और कॉर्नर मीटिंग्स भी की और उनका ये मौक़िफ़ है कि लोग बाहर निकले हैं और अभी उनके कुछ हल्के या इलाके ऐसे हैं जहाँ से अभी रिजल्ट आना बाकी है, तो वो ये सीट गेन कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताऊँ कि इस हल्के की एक इंपॉर्टेंट वजह यह है कि तमाम ही पार्टियों के बड़े लीडर्स इस हल्के में आए हैं। उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम खुद चलाई है, चाहे वो सिराजुल हक हो, इमरान खान हो, फारूक सत्तार हो या फिर जो है वो जमात इस्लामी के सिराजुल हक हो या नून लीग के लोग हों, वो यहाँ पर आए हैं। पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी यहाँ पर खुद आए, खुर्शीद शाह आए, शेख रशीद यहाँ पर आए हैं। तो तमाम ही सरबराहों ने यहाँ पे कैंपेन चलाई है। आखिरी सवाल सईद गनी के हवाले से, ये बड़ा एक सरप्राइजिंग बात है कि वो ना सिर्फ इस वक्त लीड में है बल्कि अगर कोई फर्क है तो भी 400-500 वोट्स का ही है। जब हम फ्राइडे को वहां पर गए थे उस दिन बिलावल की रैली से पहले मूड कुछ और था। आज जो पोलिंग रिजल्ट्स है वो तो बड़े मुख्तलिफ है। कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इतनी बड़ी जो है ये मार्जिन से वोट ले पाएंगे। बिल्कुल मारिया, देखें जब तक बिलावल यहाँ पर नहीं आए थे सईद गनी ने बड़ा जोर लगाया, लेकिन वो अपने वोटर्स को मोटिवेट नहीं कर सके, वो बाहर नहीं निकाल सके। उनकी कॉर्नर मीटिंग्स भी इतनी कामयाब नहीं थी और ऐसा लगता था कि शायद सईद गनी ये सीट लूज कर जाएं। लेकिन जब बिलावल भुट्टो जरदारी यहाँ पर आए हैं, उन्होंने हल्के के आवाम से खिताब किया, तो उसके बाद शायद पीपल्स पार्टी के वर्कर्स में और उनके वोटर्स में एक करंट सा आ गया और आज वो भरपूर तरीके से बाहर निकले हैं। उन्होंने अपने वोट कास्ट किए हैं और यही वजह है कि अब 63 पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट आपके सामने है और सईद गनी 13,900
वोट लेकर पहले नंबर पे हैं और कामरान टिसोरी 13,200 वोट लेकर दूसरे नंबर पे। ठीक है, बहुत शुक्रिया राफिल। मार्जिन बहुत कम है अभी पोलिंग स्टेशन के नतीजे आने, लेकिन जैसे कि मैं स्क्रीन पर पढ़ी हूँ, सईद गनी साहब ने डिक्लेयर कर दिया कि वो जीत चुके हैं और वो अपना ऑफिशियल रिजल्ट लेने जा रहे हैं। ताहम ARY आपको गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे अभी तक पहुंचा चुका है। जैसे ही कंफर्म रिजल्ट्स आएंगे, अब सबसे पहले ARY न्यूज की स्क्रीन पर ही देखेंगे। अभी हम ब्रेक पर जाएंगे। कल है एक और बहुत बड़ा दिन। JIT अपनी रिपोर्ट पेश करने जा रही है सुप्रीम कोर्ट के सामने। इसके बाद क्या होगा, जरा सियासी मंजरनामा समझने की कोशिश करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। JIT की रिपोर्ट को मुकम्मल करने के लिए जो 2 माह की मोहलत दी थी वो आज खत्म हो गई है। कल सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मुकम्मल रिपोर्ट पेश कर दी जाएगी, लेकिन जो ये रिपोर्ट पेश करने का वक्त करीब आ रहा है, जो गुजरा है उनके लहजे में तेजी और तुर्शी हम देख रहे हैं। कल एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की ख्वाजा आसिफ साहब ने अपने हमरा 3 अहम वजीरों को बिठाकर, और इस मौके पर बाकायदा अगर हम कहें कि तबले जंग बजा दिया गया है हुकूमत के खिलाफ तो गलत ना होगा। कहा क्या ख्वाजा आसिफ ने, जरा सुनिए। अगर कतर के साबिक वज़ीर आज़म को तफ्तीश का हिस्सा ना बनाया गया तो हमें JIT की रिपोर्ट जो है वो काबिल कबूल नहीं होगी। ये तो ख्वाजा आसिफ ने जो कहा आपने सुना कि हम रिजेक्ट कर देंगे JIT की रिपोर्ट को। 2 माह से ये JIT काम कर रही थी, लेकिन गालिबन हुकूमती वज़रा को समझ नहीं आ रही थी कि JIT कर क्या रही है। आज ख्वाजा साद रफीक ने दोबारा एक बड़ी धुआंधार तकरीर कर डाली और उन्होंने JIT के बारे में जो खदशात जो जाहिर किए हैं, जरा सुनिए। JIT की तश्कील रोज़े अव्वल से मुतनाज़ा रही है। JIT को किस कानून के तहत फोन टैपिंग की इजाज़त दी है। बाज़ औक़ात फाजिल जज साहिबान के रिमार्क्स को हमारे मुखालफीन हथियार के तौर पे हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। हम ये महसूस करते हैं और हमारे वोटर्स क्या। इसके साथ साथ साजिश की बू भी इनको नजर आ रही है। इसके मुतालिक क्या कहा, ये भी सुनिए। ऐसी सिचुएशन पैदा हो गई है जिसमें हमें इंसाफ होता नजर नहीं आ रहा। हमें बताया गया था कि FIA हेड करेगी JIT को। अब एक खबर आ गई है अखबारात में कि हमारे एक हसास अदारे के पास इसका कंट्रोल है। वो कंट्रोल उस स्टोरी के मुताबिक, मैं नहीं कह रहा ये बात, कि शायद अदालती हुक्म के तहत दिया गया है। JIT की तश्कील रोज़े अव्वल से मुतनाज़ा रही है। हसास अदारों को इसमें शामिल किया गया। अदालती हुक्म के तहत आमिर अजीज साहब गासिब मुशर्रफ के दौर में इंतकाम। जी, ये किस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की जा रही है ये आपने कल भी सुनी होगी, आज भी सुनी होगी। दोबारा हमने इसमें से कुछ निकात निकाल के आपके सामने पेश किए हैं। अपने पैनल का मैं यहाँ पर तारुफ करा दूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आरिफ चौधरी साहब हमें बराह रास्त ज्वाइन कर रहे हैं। साबिर शाकिर ब्यूरो चीफ है इस्लामाबाद के, और जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब भी हमारे साथ देंगे। जनरल साहब से खासतौर पर मैं सवाल पूछूंगी कि कौन ये ताली बजा रहा है और कहाँ से ये साजिश हो रही है। आज ये ख्वाजा साद रफीक साहब ने कहा, लेकिन सबसे पहले आप लोगों की इजाज़त से आरिफ चौधरी साहब, कल बाकायदा तौर पर हुकूमती वज़रा ने कह दिया कि अगर कतरी शहजादे की गवाही नहीं होती तो हम इस JIT रिपोर्ट को मानेंगे नहीं, मुस्तरद नहीं कर देंगे। कानूनी तौर पे क्या ये मुमकिन है, उनके पास एक कानूनी ऑप्शन है कि वो अदालत को जाके कहें कि जो भी रिपोर्ट है, जैसी भी रिपोर्ट है, हमारा गवाह नहीं है इसमें, हम नहीं इसको एक्सेप्ट करते? नहीं, इसका जवाब ना में है। उन्हें इस तरह का इख्तियार नहीं है कि वो कोई रिपोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तैयार की गई है और सुप्रीम कोर्ट के सामने सबमिट हो, उसे वो इनकार कर दें इस तरह का बहाना बनाकर। जहाँ तक कतरी शहजादे की गवाही का ताल्लुक है, ये बात बार बार आप सुन चुके हैं और अब दोहराने की भी इतनी ज़रूरत नहीं है कि वो इनफैक्ट इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया था, उसका बयान एक दिया था। वो बयान जो है उससे काफ़ी हद तक आप ट्रैश ही समझ सकते हैं, चूँकि उस बयान में हेयर से एविडेंस थी, कोई डायरेक्ट एविडेंस नहीं थी और कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं थे जिसका जिक्र हो। और दूसरी बात यह है जो इंतहाई अहम है कि कतरी शहजादे का ख़त
میں دونوں پہلو اس پہ عرض کروں گا. قطری شہزادے کے خط کو اگر تسلیم کر لیا جائے اور اسی خط کی بنیاد پر قطری شہزادے کی شہادت کو تسلیم کر لیا جائے تو اس کے بعد پاکستان میں آپ کو فائنانشل ڈسپلن کے تمام قوانین جو ہے وہ یوں سمجھیں کہ وہ جیسے وائڈ ہو گئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کل کو منی لانڈرنگ کے معاملے میں اور کالے دھن کے بارے میں کسی سے بھی آپ سوال کریں گے تو وہ دبئی، UAE، قطر یا اس طرح کے کسی بھی ملک کے کسی شہزادے یا کسی با اثر شخصیت سے ایک خط پیش کر دیں گے اور کہیں گے کہ جناب ہمارا ان کے ساتھ کاروبار تھا، یہ جو کچھ ہم نے بنایا اس کاروبار کے ذریعے بنایا. ایک تو اس کے بارے میں سپریم کورٹ نے جو کہا وہ بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، پہلے بھی میں نے یہ کسی اور چینل پہ ذکر کیا ہے اور وہ بھولنی نہیں چاہیے بات. سپریم کورٹ نے کہا کہ اگر قطری شہزادہ بیان اپنے کی توثیق کے لیے تائید کے لیے پیش نہیں ہوتا تو اسے ٹریش کر دیں، باہر پھینک دیں. یہ بات کہی گئی سپریم کورٹ کی طرف سے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ قطری شہزادے کی شہادت ان فیکٹ انہوں نے ڈیفنس میں پیش کرنا تھی اور ڈیفنس کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ جو گواہ جس کو انٹروڈیوس کروا رہا ہے اس کا بیان اور اس کی تائید میں اس کی اپنی ذات کو وہاں پیش کرے. اور تیسری انتہائی اہم بات یہ ہے کہ یہ پہلے دن سے پلان کیا گیا تھا کہ قطری شہزادہ نہ پیش ہوگا اور نہ نعمان تیل ہوگا، نہ رادہ ناچے گی. یعنی آپ کے نزدیک یہ کل جو ہے ایک سیاسی بیان اس کو ہم سمجھ سکتے ہیں عدالت کے آگے جو ہے پھر سر جھکانا ہی پڑے گا، وہاں پر قانونی آپشن ہی لینا پڑے گا. برابر کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. عدالت جو انہوں نے طبلِ جنگ بجایا ہے یہ سپریم کورٹ کے ساتھ سیدھی جنگ کا اعلان ہے، پاکستان کے عوام کے ساتھ، سول سوسائٹی کے ساتھ جنگ کا اعلان ہے اور انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ جناب اگر آپ کو کرپشن گوارا ہے تو بسم اللہ انہی حالات میں آپ ہمارے ساتھ گزارا کریں. ٹھیک ہے، جیسے آج ان کے وزراء کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لگ رہا ہے 1997 1999 والی ساری تاریخ دہرائی جا رہی ہے تو غالباً پھر وہ غلط نہیں کہہ رہے. محاذ رائی کا طریقہ کار مختلف ہو سکتا ہے لیکن محاذ رائی کا جو سوچ ہے وہ وہی ہے. آپ کے چینل کے ذریعے ایک بات کرنی بہت ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ یہ کسی بھول میں نہ رہے. پاکستان کے وکلاء، پاکستان کی سول سوسائٹی اور ہمارے تمام میڈیا کے لوگ اسی طرح اس سے کئی زیادہ جو کیفیت اس وقت ہوئی تھی جب انہوں نے حملہ کیا تھا، اس کے بعد جب دوسری دفعہ جب یہ ایک عامر نے ہٹایا اس کو چیف جسٹس کو تو آج سوسائٹی اس سے کہیں زیادہ متحد ہے، وائبرنٹ ہے. ٹھیک ہے سر، آپ کا نقطہ آ گیا لیکن ابھی میں آگے بڑھوں گی جنرل صاحب کی جانب. پھر میں ذرا آپ سے یہ پوچھوں گی کہ کیا وکلاء برادری جو دعوے کر رہی ہے وہ خود بھی ایک ساتھ کھڑے ہیں نہیں، یہ میں بعد میں پوچھوں گی لیکن پہلے میں ذرا جنرل صاحب یہ آج کہا گیا کہ عالمی طاقتیں ہمارے خلاف سازش کر رہی ہیں. اچھا ابھی تک تو ہم جو پیٹرن دیکھ رہے ہیں وہ تو عالمی طاقتیں ان کی ڈیلز کرانے کے لیے آتی ہیں، ان کو بچانے کے لیے آتی ہیں، ان کو کشن دینے کے لیے آتی ہیں. یہ یکدم یہ کون سی نئی سازش ہے جو ان کو دکھائی دے رہی ہے اور عالمی طاقتیں وہ کر رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عالمی طاقتوں کے لیے سب سے زیادہ مفید اور قابل قبول لوگ وہ ہوتے ہیں جو کرپٹ ہوتے ہیں، جن کا چوری کا مال اپنے ملک سے چوری کیا ہوا باہر پڑا ہوتا ہے. یہاں وہ ہمیں دھوکہ دیں گے، کہیں گے کہ جی میں تو بڑا پاک صاف ہوں، ہمارا دامن صاف ہے، لیکن باہر کے ملکوں میں یورپ میں یا امریکہ میں ان کو ان کے 1-1 روپے کی چوری کا پتہ ہوتا ہے. چنانچہ ان کے لیے یہ کام کرتے ہیں تاکہ وہ مطمئن رہیں، خوش رہیں اور ان کو کوئی شکایت نہ ہو، ورنہ وہ بھانڈا پھوڑ سکتے ہیں. اب سازش آپ نے پوچھا، سازش یہ نون لیگ نے حکومت نے کی تھی کیونکہ پہلی کام انہوں نے یہ کیا کہ اخلاقی طور پہ جب وزیر اعظم کے خلاف یہ تحقیقات ہونی تھی تو عام ہر جگہ ہوتا ہے کہ وہ شخص اپنا جاب چھوڑ دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جی اب آپ شفاف طریقے سے تحقیقات کر لیں. لیکن چونکہ انہوں نے سازش کی ہوئی تھی، وزیر اعظم موجود رہے اور تمام وہ ادارے جن میں کہ انہوں نے اپنے لوگ بھرتی کرنے تھے، جہاں سے تحقیقات ہونی تھی، وہاں انہوں نے اپنے کرونیز کو بٹھا دیا اور پھر جو جتنے بھی ریکارڈ تھے ان میں تبدیلیاں بھی کیں. جہاں نہیں ہو سکتی تھی وہاں یہ فیصلہ ہوا کہ وہ ریکارڈ حوالے نہیں کیا جائے گا. اس کے بعد اپنی مرضی کی، چونکہ سپریم کورٹ نے یہ کہا تھا کہ GIT جو ہے وہ ہر ادارے کا ہیڈ جو ہے وہ اپنا آدمی نومینیٹ کرے. خرابی وہاں آ کے ہوئی جب وہ نومینیٹڈ لوگ ریجیکٹ ہو گئے اور وہ جو سازش حکومت نے کی تھی وہ وہیں دھری کی دھری رہ گئی.
اور اس کے بعد جب ایک انڈیپینڈنٹ جی آئی ٹی سامنے آئی تو پھر بکھلاہٹ کا آپ نے اندازہ دیکھا، بکھلاہٹ کی دیکھا کہ کس حد تک ان کے اوپر چھائی ہوئی ہے۔ اب وہ سازش جو خود کی تھی وہ الٹ گئی تو دوسروں پہ سازش کا ڈال رہے ہیں۔ حالانکہ سازش اس میں کس بات کی ہے، آپ سے یہ پوچھا گیا کہ جی منی ٹریل دیں، سپریم کورٹ نے 13 کوشچن جی آئی ٹی کے سامنے رکھے، ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کا جواب ڈھونڈیں۔ وہ جواب ڈھونڈ رہے ہیں کیونکہ آپ نے خود سپریم کورٹ میں جب کیس چل رہا تھا تو منی ٹریل دی نہیں، ثبوت دینا آپ کا فرض تھا، آپ نے دیا کوئی نہیں۔ تو یہ آپ کے ساتھ ایک فیور تھی کہ ایک جی آئی ٹی ڈھونڈ رہی تھی کہ کوئی ایسا قصہ، کوئی ثبوت نکل آئے اور 13 سوالوں کے جواب سپریم کورٹ کے سامنے رکھے جائیں۔ اب اگر ثبوت ہو کوئی تو نکلے، اگر منی ٹریل کا کوئی جائز رستہ ہو تو وہ سامنے آئے۔ اگر یہ کلیئر کٹ ایک منی لانڈرنگ ہے تو آپ کیا سامنے لائیں گے؟ آپ نے کیس چلتا دیکھا، سب کچھ ہوا، لیکن پاکستان کے عوام تو 99 سے لے کے 2016 تک ان کے گھر کے ہر فرد کی سٹیٹمنٹ سننے کے بعد، جن میں اتنا اختلاف، اتنا ان میں ویریشن اور جھوٹ اتنا زیادہ تھا کہ عوام میں پرسیپشن بغیر مقدمہ چلائی یہ تھی کہ ان لوگوں نے واقعی منی لانڈرنگ کی ہے۔ یعنی جنرل صاحب کوئی سازش نہیں، مطلب آپ کی کیا پولیٹیکل ریڈنگ ہے، کوئی سازش ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ پھر میں یہی سوال صابر صاحب سے بھی پوچھوں گی۔ دیکھیں کوئی بھی نہیں سازش، دیکھیں نا سوال کیا ہے، اگر آپ منی ٹریل دے دیتے ہیں تو معاملہ ختم ہو جاتا ہے، کون سازش کر سکتا ہے؟ سازش تو آپ خود کر رہے ہیں کہ آپ کے پاس ہے کچھ نہیں اور اس کو چھپانے کے لیے آپ دائیں بائیں چیزیں کر رہے ہیں، یہ سازش ہے۔ ٹھیک ہے صابر صاحب، وہ آج وہ کچھ خواجہ سعد رفیق نے تالی بجنے کا ذکر کیا، یہ کون تالی بجا رہا ہے اور اس پہ ناچ کون رہا ہے، یہ کیا کہنا چاہ رہے تھے وہ؟ دیکھیں ماریہ، جہاں تک تعلق ہے نا سازش کا، یہ بالکل اس کے اپوزٹ چیز ہے۔ سازش حقیقتاً اس وقت وزیر اعظم ہاؤس میں ہو رہی ہے، اور سازش ہو رہی ہے ہمارے قومی اداروں کے خلاف، اور ایسی خوفناک سازش، ایسی خوفناک پلاننگ اور ایسا گھناؤنا کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ پورا سسٹم جو ہے وہ لپیٹے میں آ جائے اور ملک میں مارشل لا لگ جائے۔ یہ اس حد تک مشتعل کر رہے ہیں ملٹری لیڈرشپ کو، جوڈیشری کو، اور ان کا واحد مقصد یہ ہے کہ یہ ان کے ماتھے پہ، ان کے دامن پہ کرپشن کا جو دھبا ہے وہ نہ لگے، اس کی وجہ سے یہ گھر نہ جائیں، بلکہ یہ کوئی ایسا اتنا مشتعل کریں، ماحول کو اتنا خراب کریں کہ آرمی کو ٹیک اوور کرنا پڑے۔ دوسری طرف اس سازش کو ناکام بنانے کے لیے ابھی تک سپریم کورٹ بھی انتہائی تحمل سے کام لے رہی ہے، اور ابھی تک وہ چاہتی تو ان سب کے خلاف توہین عدالت میں ان کو سزا دے سکتی تھی، لیکن انہوں نے صرف ایک نوٹس لیا نہال ہاشمی کا، اور وہ بھی اس وقت لیا جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم تمہارے بچوں کے لیے زمین تنگ کر دیں گے۔ اسی طریقے سے یہ جن کے خلاف یہ سازشیں کر رہے ہیں ان کو اس بات کا علم ہے، اگر یہ سمجھتے ہیں جو منصوبہ بندی یہ کر رہے ہیں اس کا پتہ نہیں کسی کو، یہ بہت بڑی بھول میں ہے۔ تو اس لیے کبھی کسی کو لے کے آتے ہیں میدان میں، کبھی کسی کو۔ عامر عزیز پہ تو انہوں نے بہت زیادہ اعتراضات اٹھائے، جبکہ دوسری جانب پرویز مشرف کی کابینہ کے وزیر قانون زاہد حامد صاحب ان کے وزیر قانون ہیں، دانیال عزیز پرویز مشرف کابینہ کے منسٹر آج ان کا دفاع کر رہے ہیں، اس پہ اعتراض نہیں ہے۔ طلال چودھری، حنیف عباسی، ماروی میمن، کشمالہ طارق صاحبہ، سمیرہ ملک، کس کا نام لیں جو پرویز صابر صاحب، جو آپ نے وزیر قانون حامد صاحب کا نام لیا ہے، کہیں یہ مشورے دے کر مشرف صاحب کو پھنسانے والے وہ تو نہیں ہے جو اب میاں صاحب کو بھی یہ مشورے دے رہے ہیں سارے؟ اس بات پہ بھی وزیر اعظم ہاؤس کے پچھلے دنوں ترجمان سے بات ہوئی مصدق ملک صاحب سے، تو آف دا ریکارڈ گپ شپ لگ رہی تھی، تو میں نے کہا یہ پتہ کریں زاہد حامد صاحب نے ہی پرویز مشرف صاحب کو اس حالت میں پہنچایا تھا، اور آج وہی زاہد حامد جو ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب کے مشیر خاص ہیں اور لا منسٹر ہیں۔ یہ ساری چیزیں یہ خود ہی سازشیں بن رہے ہیں، پھر امریکہ جاتے ہیں، برطانیہ جاتے ہیں، مودی صاحب کو کہتے ہیں کہ ہمیں بیل آؤٹ کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ جب یہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ ملٹری کا، آرمی کا، سیاسی امور سے کوئی تعلق نہیں ہے، جوڈیشری جانے اپنا آئین اور قانون کے ذریعے پاناما کیس اپنا راستہ خود تلاش کرے گا، فوج اپنا کام کر رہی ہے، یہ چیز ان کو پسند نہیں آتی۔ یہ بالکل
दूसरी तरफ गंगा बह रही है। हकीकत ये है कि ये JIT तख्लीक हुई, JIT ने काम किया 60 दिन, इन्होंने कोई रिव्यू पिटीशन फाइल नहीं की, इन्होंने JIT को चैलेंज नहीं किया, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ऑफ द कोर्ट को चैलेंज नहीं किया। जब ये सारी चीजें होगी, इनका ख्याल था कि JIT मैनेज हो जाएगी। सर बल्कि इनके जो कानूनी मुशीर है वो भी ऑफ द रिकॉर्ड कहते हैं कि बल्कि इतनी गलत इनको मशवरे दिए कि वो सब कुछ प्लेट में रख के इनको खुद पेश कर दिया अपने मुखालिफिन को। बहुत सारी चीजें जो थी वो करने की जरूरत भी नहीं थी, इतने गलत इनको ये मशवरे दिए गए। ठीक है, इस गुफ्तगू को थोड़ा आगे ले जाती हूँ। ये जी आरिफ चौधरी साहब, आप ये गुफ्तगू उसकी वजह ये है जी उसकी वजह ये है कि इन्होंने टॉप के वकला लिए, टॉप के महंगे दामों, और उसके बाद सरीना 5 स्टार 7 स्टार होटल में क़यामो तआम। लेकिन जब वो वकला इनसे पूछते थे कि भाई हमें अदालत में देने के लिए कोई चीज दें, हमें कोई डॉक्यूमेंट्स हमें देना पड़ेगा, लेकिन इन्होंने अपने वकला को भी पूरा सच नहीं बताया और बिल आखिर दिया तो वो एक कतरी खत दिया जिसको कतरी हुकूमत ने ही सर्टिफाइड नहीं किया, उसको अटेस्ट करने के लिए, उसकी तस्दीक करने से इनकार कर दिया कतरी हुकूमत ने। तो उसके बाद अब ये इस नौबत तक पहुंचे हैं और फिर कतरी शहजादे का JIT के सामने ना आना ये प्लानिंग है, क्योंकि जिसका गवाह कमजोर होता है उसकी कोशिश होती है कि वो विटनेस बॉक्स में ना आए, अगर वो आएगा उस पे जिरा होगी, झूठ मजीद क्लियर हो जाएगा, इसलिए उनको इन्होंने खुद रोका है। ठीक है, अच्छा जनरल साहब ये बात तो खैर तय है। मारिया ये देखिए सर एक सेकंड, सवाल भी मेरा साथ ले लीजिए, फिर आप अपना भी पॉइंट बता दीजिएगा। वजीर आजम साहब की जो मुशावरत हुई उसके बाद उन्होंने तो फैसला ये किया है कि जाहिर सी बात है वो स्टेप डाउन नहीं करेंगे और पूरा तगड़ा मुकाबला किया जाएगा। ना ही वजीर आजम साहब जो है वो पीछे हटने वाले, जो उनकी वज़रा की जबान हम सुन रहे हैं, जो उनकी बेटी ने आकर मीडिया से बात की थी उससे भी बिल्कुल डायरेक्टली ये इफेक्ट था कि जी बस अब डिक्टेशन नहीं लूंगा, जैसे उन्होंने पहले कहा था। तो ये तो मुकम्मल महाज़राई हो जाएगी, किसी एक को तो ब्लिंक करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको क्या लग रहा है, कौन कौन पहले ब्लिंक करेगा? देखिए पहले तो मैं जो बात करने लगा था वो मैं बता दूं कि देखिए आज से 4-5 महीने पहले हमारे वजीर आजम की दावत पे यही कतरी शहजादे यहाँ शिकार खेलने आए थे। उन्होंने खूब लुत्फ उठाया, यहाँ पे इनकी मेहमान नवाजी का, जगह जगह फिरते रहे और शिकार भी किया। जब दावतों के लिए वो यहाँ तशरीफ़ ला सकते हैं तो इस बयान के लिए क्यों नहीं आ सकते? ये सवाल वज़ीर आज़म को चाहिए कि वो जवाब दे कौम को। उस वक़्त अगर ये उनके दावत पे आ सकते थे तो अब क्या मसला है? अब दूसरी बात ये है कि ये जो बयान था इसमें जैसे आरिफ साहब ने भी कहा, चूँकि ये बयान के साथ चूँकि कोई भी डॉक्यूमेंट्स अटैच नहीं है, तो अगर JIT ने उनसे यही सुनने के लिए जाना था जो कहानी उन्होंने कागज़ पे लिख के दी है, या यही सुनना सुप्रीम कोर्ट ने, यहाँ अगर वो आ जाते हैं तो फिर इसकी वक़्त कोई नहीं है, इसका फ़ायदा कोई नहीं। अब आपने पूछा जहाँ कि कौन ब्लिंक करेगा पहले, देखिए बात यह है कि लीगल प्रोसेस जो है वो चौधरी साहब बताएंगे, पता नहीं कितना लंबा जाता है। क्या इसी JIT की रिपोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट अपना कोई फैसला सुनाता है जिसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी? इम्प्लीमेंटेशन का अगर वक्त यही आता है तो ये ज़हन में रखना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के तमाम अदारों से मदद ले सकता है अपने हुक्म की तामील के लिए, इम्प्लीमेंटेशन के लिए। उसमें हमारी पुलिस भी मौजूद है, पाकिस्तान आर्मी मौजूद है, रेंजर्स हैं, किसी से भी वो मदद मांगेंगे उनको देना होगी और इम्प्लीमेंट करना होगा। तो इस वजह से आइन में इसकी गुंजाइश, इसका प्रोसीजर मौजूद है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या महज़ब मुल्कों में ये तौर तरीका होता है कि सुप्रीम कोर्ट एक जजमेंट दे और हुकूमत में बैठे खुद ही लोग जो हैं, खुद ही हुकूमत में बैठे हुए लोग वो कहें जी हम नहीं मानते, तो बाकी का पाकिस्तान जो है वो क्या करेगा? सर मुअज़्ज़ब मुल्कों में तो ये नौबत भी नहीं आती ना कि 1.5 साल जो है ऑपोजिशन जब वो सड़कों पे जाए और फिर रैलियां निकाले, उसके बाद ये नौबत आए। ये मुअज़्ज़ब मुल्कों वाला जो आर्गुमेंट है, तो हमें अवाम को मुतहर्रिक करने की जरूरत होगी, बजाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट को, फौज को कहना पड़े या किसी और को। पॉलिटिकल पार्टीज को, अवाम को तैयार रखना चाहिए और ऐसी हुकूमत को पकड़ के वैसे उठा के बाहर बैठा देना चाहिए जो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स को कोई वक़्त ना दे। ठीक है, अच्छा चलिए जॉय साहब, पहले तो जरा जनरल साहब का सवाल भी है, मेरा भी सवाल है कि कितना वक्त लगेगा, अब कल जब ये रिपोर्ट पेश होगी कितना वक्त अभी हम आगे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अदालत आलिया ले सकती है उसको रिव्यू करके, और उसके बाद जो फैसला है उसमें जो 2 जज साहिबान अपना मुकम्मल फैसला लिख चुके हैं वो सील्ड है, मतलब क्या वो भी रुजू कर सकते हैं अपने फैसले से, या खाली जो ये 3 जज साहिबान है जो मेजॉरिटी फैसला था
उन्होंने अब इसको रिव्यू करना है। इसमें मारिया जो लफ्ज़ हैं वो दी बेंच है, इसका ये स्पेशल बेंच जो है इसे इम्प्लीमेंटेशन बेंच कहा गया है। इस इम्प्लीमेंटेशन बेंच ने वो सवालात मुरतब किए। जहाँ तक फैसले का ताल्लुक है, फैसला वही होता है जो मेजॉरिटी का होता है। 5 जज साहबान में से जो 3 जज साहबान हैं इनका फैसला प्रिवेल करेगा। दूसरे 2 जज साहबान जो हैं उनकी वो आरा जो है अपनी जगह मौजूद है, लेकिन फैसला वो है जो ये इम्प्लीमेंटेशन बेंच करेगा। अब इस इम्प्लीमेंटेशन बेंच ने अपने फैसले के अंदर ये सारी बातें लिख दी। 13 सवालात जो थे वो फार्मूलेट कर दिए कि इनके जवाबात तलाश किए जाए, इनके जवाबात हासिल किए जाए, और उसके साथ ही ये भी कह दिया कि इसके बाद ये जवाब आने के बाद ये बेंच जो है फैसला करेगा कि ये रेफरेंस भेजना है प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, और इसके अलावा बाकी जो आर्टिकल 187 है, आर्टिकल 190 है। आर्टिकल 190 जो है वो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार देता है कि अपने ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट कराने के लिए किसी भी इदारे की मदद ले सकता है, और हर इदारा जो है वो पाबंद है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर वो फौरी तौर पर अमल करे, और अमल अगर नहीं हो रहा तो अमल कराए। अब हमारे यहाँ जो सूरत हाल हुई है, जनरल साहब ने बड़ा बखूबी इसका मुहकमा आराई की कि ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि यूँ लग रहा है कि अभी रिपोर्ट सबमिट होनी है, वो रिपोर्ट पब्लिक होनी है, लेकिन चूंकि उन्हें इल्म है कि उन्होंने रिपोर्ट में कुछ पेश ही नहीं किया अपनी तरफ से, और बल्कि ये कहते हैं कि जनाब उसमें जो हमारे बयानात हैं वो ज़रूर नशर किए जाए। वो बयानात वही हैं जो बाहर खड़े होकर वो धमकियां देते रहे हैं, और उनका सिर्फ यही कहना है कि जनाब देखें हम वो लोग हैं जो इलेक्शन जीतते हैं, लिहाजा इलेक्शन जीतने वाले को ये हक पहुंचता है कि वो पाकिस्तान के लोगों का सरमाया लूटे, उसे बाहर ले जाए, मनी लॉन्ड्रिंग करे, उससे प्रॉपर्टीज हासिल बनाए, और उसके बाद अगर कोई उससे सवाल करे तो उस शख्स का वो हशर कर किया जाए, चाहे वो आपका अपना। ये देखे जिम्मेदारी। अच्छा चौधरी साहब ठीक है, यहाँ एक और नुक्ता जिस पे मैं चाहती हूँ कि जरा अपनी कानूनी राय दे। आज भी आपने देखा होगा और इसके अलावा कल इस बात को कंफर्म कर दिया गया है, SCCP के रिकॉर्ड की जो टैंपरिंग हुई है ये प्रूव हो गई है कि जो रिकॉर्ड था ये बदला जा रहा था, ये फ्रॉड अदालत को भी लगाने की कोशिश की जा रही थी। कानूनी तौर पे ये कितना संगीन जुर्म है और इसके भी रिपरकशंस क्या होते हैं, कानूनी तौर पे क्या सजा है, क्या इसका लाएमल आ गया? SCCP के यहाँ जो हुआ है वो टेम्परिंग नहीं, वो फोर्जरी हुई है। अच्छा, यानी हाँ, टेम्पर तो होता है ना किसी रिकॉर्ड में थोड़ा सा रद्दो बदल करना, ये बाकायदा फोर्जरी हुई है। रिकॉर्ड जो है उसको बदला गया है, नया रिकॉर्ड जो है वो तैयार किया गया है, पहला रिकॉर्ड जो है उसको तलब किया गया है। तो ये इतना संगीन जुर्म है कि ये तो एक देखें, इस 2-3 हवालों से ये जुर्म बनता है। एक तो ये है कि जब सुप्रीम कोर्ट किसी शख्स को इख्तियार देती है, या इवन सिविल कोर्ट अपना बैनर मुकर्रर करती है कि जाके आप ये कार्रवाई करें, तो वो कार्रवाई इन फैक्ट सुप्रीम कोर्ट या उस कोर्ट के हुक्म की अतात में हो रही होती है। तो इसे ये सुप्रीम कोर्ट का इदारा जो था, सुप्रीम कोर्ट ने मुकर्रर किया था, वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की तबात में ये सारा कुछ कर रहा था। इसमें टेम्परिंग और फोर्जरी के लिए जो कार्रवाई होनी है वो तो सेक्शंस मौजूद है फौजदारी के, लेकिन इससे ज्यादा ये है कि अदालत के साथ फ्रॉड करना, हाँ, और सुप्रीम कोर्ट को धोखा देना, ये एक संगीन जुर्म है। चले मुझे इस सेगमेंट को खत्म करते हुए, समेटते हुए बस आखिरी कमेंट लेना है अब दोनों हजरात से, साबिर साहब और जनरल साहब आपसे। पहले साबिर साहब आपसे ले लेती हूँ। पहले एक तस्वीर के लीक होने पर इतना शोर मचाया जा रहा था, आप कह रहे हैं कि जो पूरी कार्रवाई है वो जो इन कैमरा जो भी रिकॉर्डिंग्स हैं उनको पब्लिक कर दिया जाए, तो ये क्या लॉजिक है? पहले तस्वीर पे इतना शोर और अब कहते नहीं चले पूरा जो कार्रवाइयां हैं वो बेशक जितनी लंबी भी हैं हम देते हैं पैसे, आप उनको पब्लिक करें। पहले तो मारिया इन्होंने एक अहलकार को कल्टीवेट किया, उससे तस्वीर हासिल की, खुद उसको सोशल मीडिया पे डाला, और उसके बाद आज तक वो ढोल पीट रहे हैं और उससे सियासी फ़ायदा हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें नाकाम हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने भी उनकी जो सारी एप्लीकेशन थी वो मुस्तरद की, और इनका सबसे बड़ा बयान था, सबसे बड़ा मौक़िफ़ था कि वीडियो रिकॉर्डिंग ना की जाए। सुप्रीम कोर्ट ने वो भी रद्द की, और वो भी कहा कि GIT को हक है कि वीडियो रिकॉर्डिंग करे और बयानात रिकॉर्ड करे। उसके बाद एक और इन्होंने इशू खड़ा किया कि जनाब वो एम्बुलेंस क्यों आई। जब पता चला एम्बुलेंस तो खुद डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने भिजवाई थी,
پہلے انہوں نے شوروں کو ہوگا کیا، جب پتہ چلا ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے خود بھجوائی تھی اس سے بھی بھاگ گئے۔ اب ان کے پاس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے کہ پروپیگنڈا کیا جائے، اشتعال دلایا جائے اور اس کو پولیٹیکل ایشو بنایا جائے۔ ٹھیک ہے ان کو بہت اچھی طرح پتا ہے کہ جے آئی ٹی نے جو 3 رپورٹ سبمٹ کی ہیں وہ کیا ہیں اور جو چوتھی سبمٹ کرنے جا رہی ہے وہ کیا ہے۔ لیکن ایک بات عارف چودھری صاحب نے جو کی، بینچ ری ایکٹیویٹ ہوگا، بینچ ری کانسٹیٹیوٹ نہیں ہوگا اور انہی 5 ججز کے پاس ہی یہ معاملہ رہے گا۔ ٹھیک ہے، اور اگر اس فل بینچ میں ایک ممبر بھی ان کے خلاف رائے دیتا ہے تو جسٹس آصف سعید کھوسا اور جسٹس گلزار صاحب کی رائے اور ان کی رائے مل جائے گی اور یہ 3-2 کا فیصلہ ہوگا۔ اگر 2 جج آتے ہیں فیصلہ تو یہ اکثریت پہ بدل 4-1 جائے گا۔ ٹھیک ہے جنرل صاحب، بس آخری کلوزنگ کامنٹ آپ سے، اگر اب یہ ویڈیو منظر عام پہ لادی لے جاتے ہیں تو کیا تب تذلیل نہیں ہوگی، تضحیک نہیں ہوگی جس کے بارے میں پہلے بڑا کہا جا رہا تھا؟ دیکھیں یہ ایک مذاق ہے، آپ کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا کرتے، جیسے پہلے کہا کرتے تھے کہ جی آٹا گھونتی ہے تو ہلتی کیوں ہے، وہ بالکل اس طرح ہے۔ اگر کوئی ثبوت ہے اندر تو وہ بالکل وہ سامنے ججوں کے رکھا جائے گا۔ ٹھیک ہے، پبلک کو آپ نے کیا سنانا ہے، کیا دکھانا ہے، جج کیا اس معاملے کے مجاز نہیں ہے کہ وہ دیکھ کے فیصلہ کریں۔ تو ایک لکھی ہوئی رپورٹ وہاں پہ پیش کی جا رہی ہے اور اگر اس میں کوئی شک ہوگا تو ججز جو ہیں وہ ویڈیو بھی دیکھ لیں گے۔ لیکن پبلک کو ویڈیو سنانا کہ وہ کوئی کم از کم کچھ نہیں تو 300-400 گھنٹے کی ویڈیوز ہوں گی، کون سنے گا اور کیا اس میں، یہ صرف اس میں فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں اور میرا خیال ہے کہ اس پوائنٹ کو رد کرنا چاہیے۔ فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں، اس پوائنٹ کو رد کر دینا چاہیے۔ بہت آپ تینوں حضرات کا، ابھی ہم بریک پر جائیں گے۔ نگلیریا، اس کے بارے میں ہم سنتے ہیں، اس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں، لیکن ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اس سے ایک اور مریض اپنی زندگی کی بازی ہار چکا ہے۔ یہ خوفناک بیماری ہے کیا؟ بریک کے بعد ہم ماہرین سے پوچھیں گے، ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک۔ نگلیریا کراچی کے پانی میں پایا جانے والا بیکٹیریا جس کی وجہ سے یہاں پر ہلاکتیں ہو رہی ہیں، یہ آخر بیماری ہے کیا؟ اس سے بچا کیسے جائے اور اس کا کیا بروقت علاج ممکن ہے؟ ایسے بہت سارے سوالات یقیناً آپ بھی ان کے جواب جاننا چاہتے ہوں گے، میں بھی جاننا چاہتی ہوں۔ ڈاکٹر وجاہت کو ہم نے یہاں پر تکلیف دی ہے، ہمیں ذرا اس بیماری کے حوالے سے بتائیے، جتنی خوفناک اس کے سمٹمز ہیں، کیا یہ اتنی ہی خوفناک دراصل میں بیماری ہے یا اس کا علاج بھی ممکن ہے؟ ان سے ہی پوچھیں گے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر وجاہت۔ سوال میرا یہ ہے کہ سب سے پہلے بتائیے، یہ ایک خوفناک سی بلا لگتی ہے جو کہ دماغ کھاتے ہیں، یہ بیکٹیریا یہ ہے کیا نگلیریا؟ دیکھیں آپ کو پتہ ہی کہ جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے چیزیں زیادہ سے زیادہ ڈائگنوز ہونے لگی ہیں، ترقی کی طرف ہم جا رہے ہیں اور اسی چیزوں میں آپ دیکھیں کہ نئی چیزوں کا پتہ چلتا ہے، ورنہ پہلے تو لوگ اچانک موت کا شکار ہو جاتے تھے اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا ہوا کیا۔ اب یہ جو نیگلیریا فاؤلا ہے اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ یہ صاف پانی میں پیدا ہو جاتا ہے، ٹھہر جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ویدر ہے، جو ہاٹ ویدر ہے مور دین 35 ڈگری سینٹی گریڈ، وہ اس کو پالنے میں بڑی مدد کرتا ہے اور جب وہ گرم پانی بن جاتا ہے اور تو بڑا ریڈی ہو جاتا ہے اور ہمارے جو لوگ ہیں ماشاءاللہ سے یہ کسی بھی قسم کی کوئی بھی احتیاط نہیں کرتے اور جب آپ اس میں کسی بھی طور پہ پانی میں جاتے ہیں اور نوز کے تھرو جب یہ ہمارے دماغ میں چلا جاتا ہے تو ایک نرو ہوتی ہے اولفیکٹری نرو، اس کے تھرو یہ دماغ میں گھس جاتا ہے، برین میں جانے کے بعد یہ جو ہے نا بڑا خطرناک قسم کی چیزیں چینج کرتا ہے۔ اب اس کا ٹائم اسپین ہی اتنا کم ہے کہ 2-3 ہفتے کے اندر باڈی کو اتنا ڈیمیج کر دیتا ہے مینٹلی کہ انسان جو ہے وہ یا تو پیرالائسس کی طرف چلا جاتا ہے یا تو پھر اس کو مرگی کے دورے پڑتے ہیں یا سڈن ڈیتھ ہوتی ہے، تو اس میں ڈائگنوسس کا بھی ٹائم نہیں مل پا رہا ہوتا۔ کسی بھی بیماری کی پروگنوسس یا مرنے کی شرح اس پہ دیکھی جاتی ہے کہ اس کی بیماری کے ہونے کے بعد ڈائگنوسس کے بیچ میں کتنے خطرے ہیں، اس میں خطرات بہت ہیں کہ جیسے کہ آج اگر کوئی انفیکشن اس پہ ہوتا ہے تو 20 دن کے بعد اگر پتہ بھی چلے گا تو آپ کافی لیٹ ہو چکے ہوتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے کہا کہ کافی دیر بھی ہو سکتی ہے پھر علاج نہیں ہو پائے گا، اس کی علامات کیا ہیں؟ اگر ایک عام آدمی جس کو شاید بخار محسوس ہوتا ہے یا اپنی گردن میں درد محسوس ہوتے ہے، اس کو پتہ کیسے چلے گا کہ مجھے نگلیریا ہے اور مجھے فوراً ڈاکٹر کے پاس جانا ہے؟ بالکل سمٹمز ہیں 3-4 ہیں باقاعدہ۔ اگر جس دن آپ کو یہ انفیکشن ہوتا ہے، میں جلدی سے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ کی پہلے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر یہ مجھے بخار ہوا ہے تو کیا میں 3-4 دن پہلے کوئی ایسی جگہ گیا تھا جہاں سے میری ناک میں پانی گیا ہو،
کیونکہ اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ نوز سے پانی اندر جانے کی ہے. تو پہلے تو آپ کو یہ یاد دہانی کرائیں, اگر آپ کو شک ہوتا ہے ایسی بات ہے تو فوراً ہی ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں. دوسری بات, بخار کے ساتھ ساتھ آپ کے گردن میں درد ہونے لگتا ہے, آپ کی جو گردن توڑ بخار والی جو سمٹم ہوتی تھی, نیک اسٹف ہونے لگتا ہے, نیک میں آپ کو کھچاؤ ہونا شروع ہو جاتا ہے, پھر آپ کی اٹینشن اسپین خراب ہونے لگتی ہے, آپ ایک جگہ توجہ نہیں دیتے, آپ کو گھبراہٹ ہو رہی ہوتی ہے, آپ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے, حالانکہ کوئی بخار کوئی ملیریا ایسی کچھ نہیں ہوتا. چوتھی بات یہ کہ لاس آف بیلنس, کہ آپ کھڑے ہو رہے ہیں تو چکر آ رہے ہیں, آپ بیٹھ رہے ہیں تو آپ اپنا دماغ پکڑ کے بیٹھ رہے ہیں کہ یہ جیسے کہ انسان کچھ کمزوری کا چکر آ رہا ہوتا ہے. تو لوگ کیا سمجھتے ہیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ کمزوری کا چکر ہے, تم جناب لیمن پی لو, کوئی شوگر لے لو تو ٹھیک ہو جائے گا. یہ بات نہیں ہوتی, یہاں پہ ڈفرینشیل ڈائگنوسس کرنا ضروری ہے. لیک آف بیلنس اور پھر سیجر, مطلب باقاعدہ جھٹکے محسوس ہونا. اب یہ 4 چیزیں جو کہ 3 دن میں آپ کو نظر آ سکتی ہیں. نمبر 1, آپ کی گردن میں کھچاؤ ہونا, زیادہ بخار ہونا, اس کے علاوہ جناب آپ کا لیک آف بیلنس ہونا اور جھٹکے آنا. اگر ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اب یہ بیماری آج کل پھیلی ہوئی ہے. تو آپ اگر اس وقت ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں تو اینٹی بایوٹک تو ہے ان کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگر کسی گھر کے فرد کو یہ بیماری ہو جائے تو پھر کیا کیا جائے؟ کیا یہ چھوت کی بیماری ہے, گھر ایک دوسرے سے لگتی بھی ہے, ایسے شخص کو علیحدہ کر دیا جائے, ملا جلا نہ جائے؟ جی بالکل, یہ ایسے چھوٹے سے سیگمنٹ کرنے کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ ہماری پریونشن زیادہ سمجھ آنی چاہیے. پہلے تو ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ بیماری ہے. دوسری بات یہ کہ ہمیں اس قسم کی چیزوں کو پریونٹ کریں گے تو ہم بہت 100% سیف ہو جاتے ہیں. بیماری ہونے کے بعد ہم سیف نہیں ہو سکتے, اس کا خطرہ ہے, کیونکہ ابھی ہم پاکستان میں اتنی اچھی ادویات نہیں آتی کہ بیماری کے ڈائگنوس ہونے کے بعد ہم اس کو پکڑ لیں. تو نمبر 1 یہ کہ سیزنز آتے ہیں, بیماریوں کے سیزنز آتے ہیں اکارڈنگ ٹو ویدر, ٹھنڈ, گرم, جناب خشک موسم ہے ان میں. تو ابھی یہ ویدر آیا ہوا ہے جس کے اندر ہمارا جناب نیگلیریا پھیلا ہوا ہے, تو ہمیں پانی سے بچنا ہے. سب سے پہلے تو آپ یہ کوشش کریں, جو بارش کا پانی کھڑا ہو رہا ہے, بارش ہو رہی ہوتی ہے, ہم کوشش کریں کہ اس میں گندی جگہوں پہ نہ نہائیں. ہم ایسے سمندر پہ یا دریا میں جا کے ڈبکیاں نہ لگائیں جو وقتی طور پہ چھوٹے چھوٹے پانی کے تالاب بن جاتے ہیں, اس میں نہ جائیں. اگر ہم اس میں جائیں گے اور وہ گرم پانی ہوگا اور اگر نوز میں چلا جائے تو یقین کریں ماریہ کم سے کم 40% آپ کے چانسز آج کل ہیں کہ آپ کو یہ وائرس جناب یہ بیکٹیریا آپ کی باڈی میں ہو. تو پہلے تو پریونشن یہی کہ آپ پانی سے بچیں. دوسری پریونشن یہ کہ اگر پانی میں جانا بھی ہو رہا ہے کسی وجہ سے تو ناک کو اپنا, نوز پیڈز بھی ملتے ہیں آج کل, وہ نوز پیڈز لگا لیں. کوشش کریں کہ ناک سے دماغ کے اندر یہاں پانی نہ جائے. اگر اس طرح ہو رہا ہے تو پھر جناب علی آپ کو کوئی نہیں روک سکتا جب تک آپ اپنے آپ کو نہیں روکیں گے. تو ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. متس بہت ہیں بیماریوں میں, یہ دکھنے میں ایسی ہے جیسے چھوت کی بیماری ہے, کیونکہ جب اس کے انفیکشن ہوتا ہے تو ہمارے ہاتھ پیروں کے اندر فلاور لائک کنڈیشن بن جاتی ہے, ذرا خطرناک سی شکل اختیار کر جاتی ہے وہ, اور انسان خود بھی ہیبت کا شکار ہوتا ہے, اس کے ساتھ رہنے والے بھی ہوتے ہیں. لیکن یہ بات بڑی کنفرمڈ ہے, میں نے اس بات کو اسٹڈی بھی کیا ہوا ہے, ڈاکٹرز بھی ڈسکس کرتے ہیں کہ اس میں کوئی چھوت کی بیماری نہیں ہے. آپ اس کو ٹچ بھی نہ کریں, آپ اس کو بلا وجہ جناب علی اس کو مساج کرنا شروع نہ کر دیں, احتیاط کرنا لازمی ہے. لیکن اس چیز سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اگر آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا لیں, آپ اس کی ہیلپ کر دیں, اس کو گلاس پکڑا دیں, پلیٹ پکڑا دیں, اس کی تیمارداری کر لیں, تو دیر از نتھنگ ٹو وری اباؤٹ اٹ. لیکن ہاں کوشش کریں کہ اس کے تھوک سے ہم بچیں, اس کے سلائیوا سے ہم بچیں, اس کی نوز کے اندر سے جو ڈسچارج ہوتا ہے اس سے ہم بچیں. کسی حد تک اگر کوئی بلڈ ڈسچارج ہو رہا ہے تو اس سے بھی بچائیں, کیونکہ احتیاط میں کوئی قباحت نہیں ہے. لیکن ایسا کوئی بات نہیں کہ اگر کسی کو جناب عالی انفیکٹڈ ہے کوئی تو اس کے ساتھ آپ بیٹھنا اٹھنا کھانا پینا چھوڑ دیں, احتیاط کریں. اور اس میں کوئی چھوت کا کوئی ایلیمنٹ ابھی تک نظر نہیں آتا, صرف اس کا ایک ہی ایلیمنٹ ہے کہ ناک سے نوز کے تھرو آپ کے دماغ میں بیماری پہنچتی ہے. ٹھیک ہے جناب, بڑا ہی ایک انفارمیٹیو سا ہمارا یہ سیگمنٹ تھا جس میں ہمیں ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ کس طریقے سے نیگلیریا سے نہ صرف بچا جا سکتا ہے, لیکن اگر آپ کو اس کے سمٹمز نظر آئیں تو فوراً سے پہلے ڈاکٹر کے پاس چلے جائیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خدا حافظ. ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor.
Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.